दोस्तों आज मैं आपको भेड़िए की ज़िंदगी के वो असूल बताने वाला हूँ जो आपको बादशाह बना देंगे। अगर आप लोगों की गुलामी नहीं करना चाहते तो आपको भेड़िए के असूलों पर चलना होगा, क्योंकि भेड़िया वो वह जानवर है जो किसी की गुलामी नहीं करता। आपको सर्कस में भेड़िया नज़र नहीं आएगा, हर जानवर नज़र आएगा, भेड़िया नहीं नज़र आएगा, क्योंकि भेड़िया कभी भी इंसानों के इशारों पर नहीं चलता। वो सिर्फ अपनी सुनता है, अपनी मानता है। उसके अलावा भेड़िया आपको कभी भी चिड़ियाघर यानी जू में कभी नज़र नहीं आएगा, क्योंकि वो इंसानों के काबू में हरगिज़ नहीं आता और ना ही कभी आएगा। और आपको एक इंटरेस्टिंग बात बता दूं, भेड़िया वह जानवर है जिसे आज तक इंसान नहीं पाल सका। आज तक कोई भी इंसान भेड़िए को नहीं पाल सका। कोई जितना भी अमीर हो, कोई जितना ही ताकतवर क्यों ना हो, वो भेड़िए को कभी भी अपना गुलाम हरगिज़ नहीं बना सका। इसलिए आज के इस सेशन में मैं आपको भेड़िए की ज़िंदगी के 10 असूल बताने वाला हूँ। अगर इनमें से एक असूल भी आपने अपनी ज़िंदगी में अप्लाई कर लिया तो आप लोगों पर हुकूमत कर सकेंगे और करेंगे भी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं हूं सुहेल हनीफ, मोटिवेशनल स्पीकर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं ना, तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं रोज़ाना इस चैनल पर मोटिवेशनल वीडियोस अपलोड करता हूं ताकि आप मोटिवेट हों और अपने गोल्स में, अपनी ज़िंदगी में कामयाब हों। दोस्तों, भेड़िए की ज़िंदगी का पहला असूल ये है कि वो अकेले चलता है। वो अकेले चलता है, किसी के पीछे नहीं चलता, किसी के इशारों पे नहीं चलता, किसी की बात नहीं मानता। वो सिर्फ अपनी सुनता है और अपनी बात मानता है, वो किसी दूसरे की बात नहीं मानता। अक्सर आपने देखा होगा कि जंगल में बहुत से जानवर एक साथ पानी पी रहे होते हैं, उठते बैठते हैं, लेकिन उनमें से भेड़िया कभी नहीं आपको नज़र आएगा। भेड़िया अकेले नज़र आएगा आपको, और आएगा भी रात को। वो हमेशा रात को नज़र आता है, दिन में बहुत कम नज़र आएगा आपको। अकेले इसलिए क्योंकि उसे पता है अब मैंने अकेले चलना है। आपको एक बात बता दूं, अगर आप अकेले चलेंगे ना तो आपको दुनिया देखेगी, तब दुनिया को पता चलेगा कि आप भी इस दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन अगर आप लोगों के बीच रहेंगे, दूसरों के दरमियान रहेंगे, दूसरों की ही बातें मानेंगे, तो किसी को क्या पता कि आप इस दुनिया में हैं भी या नहीं। इसलिए अगर आपको लोगों पर हुकूमत करनी है ना, सबसे पहला असूल यही है कि आपको अकेले चलना होगा। दूसरा असूल ये है कि भेड़िया कभी भी शोर नहीं मचाता। वो हमेशा खामोश रहता है और इंतज़ार करता है कि कब मेरा टाइम आएगा और मैं बोलूँगा। और जब भेड़िया बोलता है ना, तब उसकी कोई सुन नहीं सकता, क्योंकि सब उस टाइम थक जाते हैं, हार मान लेते हैं, और भेड़िया तब बोलता है। बहुत से इंसानों को आपने देखा होगा कि वो वक्त से पहले ही बोलना शुरू कर देते हैं, अपनी सच्चाइयाँ सामने रखनी शुरू कर देते हैं, और इस वजह से वो खुद को सच्चा साबित भी नहीं कर पाते। लेकिन भेड़िया हमेशा बोलता बाद में है, वो कभी भी पहले नहीं बोलेगा। उसे पता है कि मैं बाद में बोलूँगा तो ही मेरी सुनी जाएगी, क्योंकि तब सब खामोश हो जाएंगे, थक जाएंगे। तीसरा असूल ये है कि अपनी असल ताकत को छुपा के रखो। दोस्तों, भेड़िया कभी भी अपनी असल ताकत नहीं दिखाता। हमेशा वो अपनी असल ताकत मैदान जंग में दिखाता है, पहले कभी भी नहीं दिखाएगा। पहले सबको ये लगेगा कि ये तो कमज़ोर है, मैं इसे अभी मार दूंगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। कभी भी भेड़िए को कोई मार नहीं सका। हमेशा भेड़िया वार करता है तब जब सामने वाला थक जाता है। जब वो मार मार के थक जाता है ना, तब भेड़िया अपनी असल ताकत दिखाता है और फिर वो अपने सामने वाले को शिकस्त दे देता है। अगर आपने भी अपने सामने वाले को शिकस्त देनी है ना, अगर आपने उसको अपने घुटनों पे लेके आना है ना, तो आपको अपनी ताकत पहले नहीं दिखानी। आपको अपनी ताकत तब दिखानी है जब आपका असल टाइम आएगा, जब सामने वाला थक जाएगा, तब आपने अपनी असल ताकत दिखानी है। चौथा असूल ये है कि भेड़िया हमेशा अपने जज्बात पर काबू रखता है। वो कभी भी आपको शोर मचाता हुआ नज़र नहीं आएगा। आपको हमेशा हर जानवर शोर मचाता हुआ नज़र आएगा ना, लेकिन भेड़िया कभी भी शोर नहीं मचाता। वो अपने जज्बात पे काबू रखता है। वो लोगों को ये नहीं बताता कि मेरे साथ ऐसा हो गया, मेरे साथ वैसा हो गया। वो अपना बदला खुद लेता है। पहले अपने जज्बात पे काबू रखता है, फिर अपना बदला खुद लेता है, दूसरे जानवर को जा के नहीं बताता। पांचवा असूल ये है कि भेड़िया हमेशा ज़रूरी जंग लड़ता है। वो ऐसा नहीं करता कि इस जानवर के साथ भी लड़ रहा होता है, उस जानवर के साथ भी लड़ रहा होता है, ऐसा नहीं करता। भेड़िया हमेशा ज़रूरी जंग लड़ता है।
جو اس کے لیے ضروری ہوگی، وہ کبھی بھی اپنا ٹائم دوسرے جانوروں کے ساتھ لڑ کے نہیں گزارتا۔ اسے پتہ ہے کہ جو میرے مقابلے کا ہے، جو میری ٹکر کا ہے، وہ اسی کے ساتھ آپ کو لڑتا ہوا نظر آئے گا۔ ہم اکثر اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہمیشہ کسی نہ کسی نئی کنٹروورسی میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں، جہاں ان کا کوئی لین دین ہی نہیں ہوتا، کیونکہ جب آپ کامیاب ہو رہے ہوتے نا، جب لوگوں کی نظروں میں آپ آ جاتے ہیں، تو بہت سے لوگ آپ پہ چڑھائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، لڑنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کو روکنا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ اگر ان سے لڑنا شروع کر دینا تو آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو پائیں گے، کیونکہ وہ تو چاہتے ہی یہی ہیں کہ آپ ان سے لڑیں، آپ کا وقت ضائع ہو، آپ پیچھے رہ جائیں۔ لیکن آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ جگہ جگہ آپ نے اپنی کنٹروورسیز سٹارٹ نہیں کر دینی۔ آپ جہاں ہو وہیں رہو۔ اگر کوئی آپ کے پاس آتا ہے، صرف اس کو جواب دو۔ چھٹا اصول یہ ہے کہ بھیڑیا کبھی بھی اپنی کمزوری کسی کو نہیں بتاتا۔ وہ اگر جتنا بھی زخمی ہو جائے نا، وہ کبھی بھی یہ نہیں بتاتا کہ مجھے زخم ہوا ہے، کہاں زخم ہوا ہے، کبھی بھی وہ ایسا نہیں کرے گا۔ وہ لڑتا رہتا ہے، آخری دم تک لڑتا رہتا ہے، کیونکہ اگر بھیڑیا یہ بتا دینا کہ مجھے یہاں زخم ہو گیا ہے، اب میں لڑ نہیں سکتا، تو وہ جانور جو سامنے ہے نا، وہ تو اسے ویسے ہی مار دے گا، کیونکہ اب اس کو اس کی کمزوریوں کا پتہ چل جائے گا۔ ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کو ہماری کمزوریوں کا پتہ ہوتا ہے نا، وہ ہمیں انہی کمزوریوں کی وجہ سے پہلے مارتے ہیں، اور وہ ہمارے اپنے ہی ہوتے ہیں جو ہمیں ہماری کمزوریوں سے مارتے ہیں۔ اس لیے بھیڑیے کو پتہ ہے کہ کوئی بھی ہمارا اپنا نہیں ہے، اس لیے بھیڑیا کبھی بھی کسی کو اپنی کمزوری نہیں بتاتا۔ ساتواں اصول یہ ہے کہ اپنے جیسے لوگوں کا انتخاب کریں۔ بھیڑیا کبھی بھی دوسرے جانوروں کے ساتھ آپ کو نظر ہرگز نہیں آئے گا۔ جیسے کہ میں آپ کو ویڈیو کو شروع میں بتا رہا ہوں کہ بھیڑیا ہمیشہ اکیلا چلتا ہے، وہ اپنے جیسے جانوروں کے ساتھ چلتا ہے، وہ کبھی بھی دوسرے جانوروں کے ساتھ آپ کو ہرگز نظر نہیں آئے گا۔ اگر آپ دوسرے جانوروں کے ساتھ چلیں گے نا، تو آپ کی وہ پرسنالٹی نہیں رہے گی، کیونکہ بھیڑیے کو پتہ ہے کہ اگر میں ان جانوروں کے ساتھ جاؤں گا نا، تو میں بھی انسانوں کے قابو میں آ جاؤں گا، میں بھی انسانوں کا غلام بن جاؤں گا، پھر مجھے بھی انسان پالیں گے گھروں میں۔ بھیڑیا اس لیے کبھی بھی دوسرے جانوروں کے ساتھ آپ کو نظر ہرگز نہیں آئے گا۔ آٹھواں اصول یہ ہے کہ اپنے مقصد پر توجہ دیں۔ بھیڑیا کبھی بھی ادھر ادھر نہیں دیکھتا، وہ اپنے ٹارگٹ کی طرف دیکھتا ہے، اپنے مقصد کی طرف دیکھتا ہے۔ وہ کبھی بھی دوسرے جانوروں کی طرف نہیں دیکھتا جن سے اسے کوئی کام نہیں ہوتا، وہ صرف اپنے شکار کی طرف دیکھتا ہے، کبھی بھی ادھر ادھر نہیں دیکھتا۔ اگر ہمیں بھی حکومت کرنی ہے نا، تو ہمیں اپنے ٹارگٹ کی طرف دیکھنا ہوگا، نہ کہ ادھر ادھر کے فضول کاموں میں۔ نوواں اصول یہ ہے کہ بھیڑیا وہ جانور ہے جو اندھیرے میں بھی اپنا شکار اچھے سے کرنا جانتا ہے، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ بھیڑیا اپنا شکار کرتا ہی رات کو ہے، اندھیرے کو ہے۔ بھیڑیا ہمیشہ آپ کو رات کو شکار کرتا نظر آئے گا، کیونکہ اس وقت سارے جانور سو رہے ہوتے ہیں، خاموشی میں ہوتے ہیں، ان کو کوئی ڈر نہیں ہوتا، اور اس وقت بھیڑیا چالاکی کے ساتھ اپنا شکار کرتا ہے۔ 10واں اور آخری اصول، خودداری۔ جی ہاں دوستو، بھیڑیا اپنی خودداری کے معاملے میں بہت سینسٹیو ہوتا ہے۔ وہ کبھی بھی اپنے آپ کو کسی کا غلام نہیں بنائے گا۔ آپ نے سرکس میں بہت سے جانوروں کو دیکھا ہوگا، آپ نے لوگوں کے گھروں میں بہت سے جانوروں کو دیکھا ہوگا، اور آپ نے چڑیا گھر میں بھی بہت سے جانوروں کو دیکھا ہوگا، لیکن کبھی بھی آپ نے بھیڑیے کو نہیں دیکھا، کیونکہ وہ خودداری کے معاملے میں بہت سیریس ہوتا ہے۔ وہ کبھی بھی خود کو غلام نہیں بناتا، بلکہ دوسروں کو اپنا غلام بناتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے بھیڑیے کے وہ اصول جن کی وجہ سے وہ دوسروں پر حکومت کرتا ہے۔ اگر آپ نے ان میں سے ایک بھی اصول اپنی زندگی میں اپلائی کر لیا نا، تو آپ بھی دوسروں پر حکومت کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اپنے نئے سیشن میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔